नाम की बच्ची थी, उसकी खाला बनी हुई, आपसे बेहतर तो उसका दर्द कोई नहीं समझ सकता। और यकीनन मेरी तरफ से सल्यूट है आपको कि आप माँ नहीं बनी, लेकिन आप माँ बन रही थी उसकी। हुआ क्या था, कुछ बता सकती हैं? उसकी जान नहीं बचा सकी। हुआ क्या था? मैं उसके इंसाफ के लिए लड़ रही हूँ ना, क्या हुआ था मुझे बताइए आप। काफी कोशिश की थी उसको बचाने के लिए, बस वो शादी करना चाहती थी। किससे करना चाहती? कोई जुर्म नहीं है, निकाह करना कोई जुर्म नहीं है, और वो माशाल्लाह पढ़ी लिखी थी। हाँ। तो ये कब से मारपीट कर रहे थे उसके साथ? उसने आपको क्या बताया? 3 माह हो गए मुझे ना, जुमे वाले दिन से ही पता चला कि क्या मसला है। अच्छा, क्या हुआ? जुमे वाले दिन मैं ना उधर बाहर निकली हूँ। हाँ। तो मेरी बेटी उधर पढ़ने जाती है अनम के पास। अनम के पास, कुरान पाक भी उसके पास ही पढ़ा है, तो स्कूल का भी उसके पास, दूर नहीं भेजती थी कि बड़ी है तो उसके पास ही जाती थी। तो मैं बाहर निकली हूँ, वो कहती है जाओ मम्मा पूछ के आओ क्यों मुझे वापस भेज दिया। आप ही की मम्मा आई थी, कहती थी कि आपने आज पढ़ने नहीं आना। तो मैं कहा चलो मैं जाती हूँ। तकरीबन 1 घंटे बाद मैं बाहर निकली हूँ। निकल के तो मैं उधर गई तो मुझे नजर आई है पाँव में जूते नहीं थे। तो मैंने कहा कभी ऐसे निकली ही नहीं है, जूते भी नहीं है, सर पे दुपट्टा भी नहीं है। मैंने जल्दी से अपनी चादर दी है। तो मैंने कहा अनम बेटा क्या हुआ है? आके इधर घर ले आई हूँ। मैंने कहा बेटा क्या है? कहती आंटी मुझे मार रहे हैं घर वाले। मैंने कहा बेटा तुम्हें क्यों मार रहे हैं? तो मैंने कहा सही मुझे बात बताओ क्यों मारते हैं? 2 माह हो गए मैं जाती हूँ, तू रोती है, मुझे बात नहीं बताती, क्यों रोती है? कहती आंटी मैं शादी करना चाहती हूँ। इजाज़ उसका नाम है, लड़का, वो बेड़ा रहता है। मैंने कहा चलो तू शादी करना चाहती है ना, मैं उसको देखती हूँ, मैं तेरे घर वालों को भी मनाती हूँ। कहती ठीक है। ये कितने दिन पहले की बात है? ये जुमे वाले दिन की उसके बाद हफ्ते को मारा उन्होंने? नहीं, इतवार को मारा। इतवार को मारा? उसके भाई ने मारा है, बाप ने मारा है, किसने मारा? उसकी माँ ने और उसकी बहन ने और उसके बाप ने। भाई नहीं थे। माँ और उसकी बहन वो ही पट्टियाँ पढ़ाती थी अपने मियाँ को। कहती थी इसकी टांगें तोड़ दो, इसकी कमर तोड़ दो, इसको लटा दो, ऐसे कर दो। इस दिन आखिरी दिन इतवार वाले दिन मैं निकली हूँ, चाया मसाया का के आंटी आपको ना अनम आप ही बुला रही है। तो मैंने कहा अच्छा मैं आती हूँ। मैं उधर चली गई। अब तक अनम के चेहरे पे कोई निशान, चोटें, कोई चीज़ थी? हाँ, मारा हुआ था, ये सारे जख्म थे, ये वाले इधर भी थे, ये सारे जख्म थे। इतने ज्यादा नहीं थे, ये पहले वाले जो 2-3 दिन के थे ना वो ही थे। अच्छा। तो मैं गई हूँ, जाके मैंने ना देखा ना जब, तो मैंने कहा मैंने आपको मना किया था, आपने क्यों मारा है हमको इतना ज़्यादा? मैंने कहा चलो मैं अब ले जाऊँ इसको घर अपने। कहती नहीं आज नहीं जाने देना। मैं कहा नहीं, इसकी बहन आ गई है। वो मुझे पकड़ के ऐसे खड़ी हुई है, उसकी बहन ने, उसने ना कहा कि इसको बाहर छोड़ के आओ। आपका कहा? हाँ, इसको बाहर छोड़ो और इसकी कमर तोड़ो, टांगे तोड़ो, इसको चारपाई पे डालो। उतनी देर तक उसकी बहन ने ना इधर कुछ चीज थापा मारा है, उसकी बाजू ऐसे हो गई है। तो मैंने ना काफ़ी ज़्यादा बर्दाश्त किया और मेरी वो टांगों को पकड़ लिया अनम ने, और मेरी इधर से पकड़ा गले पे, तो चादर मेरी उधर गिर गई। इन्होंने मुझे वैसे ही बाहर निकाल दिया। इन्होंने कहा धक्के मारे हैं, बाहर निकल जाओ। कोई भी नहीं देख रहा था, बस आके बोझ सा था। 2 घंटे बाद फिर उसकी मम्मा आई है, कहती है नमना सोई हुई है। तो हमने कहा था सोई हुई है, तो पता नहीं इसको क्या हुआ है, हमने तो देखा है तो हमें तो डर लग रहा है, आन के देखो। उसकी मम्मा कह रही है, ड्रामा कर रही है। जब मैं दौड़ के गई हूँ ना, तो मैं उसकी ना बाजू में बगल में ही बैठ गई, ऐसे लेटी हुई थी। तो मुंह पे ऐसे ज़्यादा कपड़े थे, इधर ज़्यादा रखे हुए थे, खून बह रहा था। तो मैं गई हूँ तो मैं जल्दी से ना मैंने इधर से कपड़े उठाए हैं। तो जब मैंने वो मंज़र देखा तो उसके हैंड भी देखे, काफ़ी वाइट थी। तो जब उसके देखे ज़ख्म देखे, खून बहता देखा, तो मैंने उनको कहा तुमने तो मार दी है ना, इतना जुल्म कर दिया। बाप चला गया मार के। तो दोनों माँ बेटी थी घर। फिर आंटी तुम जाओ नहीं, तुम नहीं जाओ, हमारे पास बैठो, हमें डर लग रहा है इससे। मैंने कहा नहीं, मैं नहीं बैठूंगी अब, हमने तो इतना जुल्म कर दिया, मैं तेरे अब्बू को फ़ोन करती हूँ। मैंने फिर उन्होंने नंबर
مجھے دیا. میں نے فون کیا, کہتی ہے, میں نے کہا بھائی وہ ہمارے گھر آئی ہے باجی, تو گھر آؤ. اچھا میں آ رہا ہوں. ڈرامے بازی, ڈرامہ کر رہا. مارا ابو نے اور دونوں ماں بیٹی, اللہ تینوں نے مارا. بھائی نے نہیں مارا؟ بھائی نے. جب وہ جمعے والے دن آپ کے پاس آئی تھی اس نے کیا بتایا تھا مجھے کون کون مارتا ہے؟ میری بہن مارتی ہے, وہ ظلم کرتی ہے. ابو کو کہتی ہیں, یہ دونوں ابو کو کہتی ہیں. ابو مارتا ہے, ماں اور بہن. بھائی نہیں مارتے؟ نہیں بھائی نہیں مارتے, اس کے بھائی تینوں ہی نہیں مارتے تھے, ابو مارتا تھا. ماں اور بہن کہتی تھی تو ابو مار. یا اللہ آپ نے بڑی ہمت ہمارے کیا. محلے والے ہیں سبھی, ہم اس کی سپورٹ کر رہے ہیں سارے, تو ہمیں بس اس کو انصاف چاہیے. ملے گا. وہ نا بچی بہت اچھی تھی, اب مجھے نیند بھی نہیں آتی گھر. وہ بڑی پیاری تھی, میری بیٹی کی استاد تھی, بڑی پیاری تھی. ان ماں بیٹیوں نے اس کے ساتھ اتنا ظلم کیا. وہ بڑی پیاری تھی. اللہ آپ سب کو صبر دے. وہ بڑی پیاری تھی. اللہ آپ سب کو صبر دے. میں اس کی قبر میں بھی نہیں جا سکتی, بڑی پیاری تھی. پھر آپ اسی دن ہمت کر کے پولیس کو بتا دیتے, وہ بچ جاتی. ان کی عزت دیکھتی رہی. میں نے کہا ان کی عزت بچ جائے, انہوں نے مجھے ہمراز بنایا ہے, چلو ان کی عزت بچ جائے. میں نے لوگوں کو بھی ڈالا ہے, میں 4-5 لوگ بھی لے کے گئی ہوں. میرے ابو کی شاپ ہے, ادھر سے میں 4-5 بندے لے کے گئی ہوں. ایک بندہ پولیس میں ہے, وہ بھی آیا, اس نے پیار دیا ہے. انہوں نے کہا وہ حق مانگ رہی ہے, اس کی شادی کر دو, بچہ بھی اچھا ہے. خود بھی اس کا لیٹر آیا ہوا تھا پولیس ڈپارٹمنٹ سے تو ہاں جی جوائننگ کا. وہ تو انہوں نے اس دن بھی مارا تھا, بہت زیادہ مارا تھا اس دن بھی. وہ بچی مجھے بتا لیتی تھی, کہتی تھی آنٹی بتانا نہیں ہے. انم جہاں شادی کرنا چاہتی تھی جی وہ لڑکا, اس کو آپ جانتی ہیں؟ جی جانتی ہوں. ان لوگوں نے ان کے گھر رشتہ کبھی بھیجا ہی نہیں تھا؟ نہیں بھیجا تھا, بھیجا تھا انہوں نے. ہاں جی بھیجا تھا. وہ نا انہوں نے بھیجا بھی تھا, یہ گالیاں نکالتے تھے, اس کے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتے تھے. کہتے تھے کہ وہ غریب ہے, وہ اچھی فیملی نہیں ہے, اس وجہ سے شادی نہیں کرنا چاہتے تھے. ہم نے کہا ایک دفعہ آپ کر دو, جیسے مرضی ہیں آپ, نہ اس کو گھر بلانا. ہاں جی اس کی قسمت ہے, آپ نہ آنے دینا اس کو. وہ رشتہ دار ہیں ان کے. ہاں جی آپ کی بات ہوئی اس لڑکے سے کبھی؟ ہاں جی میری بات ایک دن ہی ہوئی ہے. وہ بھی ہم نے ان کو بتایا ہے کہ انم نا ہم اس کے ساتھ بات کر رہے ہیں تو ہم اس کو دیکھ لیں. کہتے دیکھ لو, پر شادی ہمیں انہوں نے ڈیل یہی کیا تھا کہ شادی کریں گے. تو پھر بعد میں مکر گئے, انم کے سامنے مکر گئے تھے. لڑکے نے آپ سے بات کی, اس نے کیا کہا آپ کو؟ اس نے کہا میں شادی آنٹی کروں گا, اور نہ 8 دن مجھے دے دو, 8 دن کے بعد نہ میں اپنے ماں باپ کو بھیجوں گا. اچھا ہاں جی میں لڑکا یعنی تیار تھا, اور وہ پہلے بھیج بھی چکا تھا. پہلے بھیج چکا تھا. انہوں نے گالیاں نکالی تھی کہ ہمارے گھر نہیں آنا. اس کی بہن بھی آئی تھی رشتہ لے کے, تو انہوں نے شادی نہیں اس کی اس کے ساتھ. وہ شادی کرنا چاہتی تھی, جسٹ کہ وہ نکل کے نہیں گئی تھی. یہ جو الزام لگا رہے ہیں نا اس کے اوپر, اس کی ذات کے اوپر, وہ قرآن کی حافظ قرآن تھی بچی, اور اس کے پاس دین بہت زیادہ تھا, قرآن پاک پڑھی ہوئی تھی. بچے ادھر پڑھتے تھے, اسکول کا ماشاءاللہ 14ویں کی اسٹوڈنٹ تھی, بہت اچھی بچی تھی. اللہ اللہ. انم ان کی سگی بیٹی تھی؟ ہاں جی سگی بیٹی تھی, پر ظلم بہت زیادہ کیا. یہ ماں ہے, ماں کا تو دل دہل جاتا ہے. یہ ماں نہیں تھی, ماں تو اتنا زیادہ کچھ برداشت کر لیتی, یہ ماں نہیں تھی.